नाज़रीन आदाब, आप देख रहे हैं लाजवाल न्यूज में हूं सैयद नियाज शाह और पेश खिदमत है दिन भर की कुछ बड़ी और अहम खबरों पर मबनी हमारा प्रोग्राम खबर दिन भर। खबर दिन भर प्रोग्राम में बात जम्मू कश्मीर की और जम्मू कश्मीर की सियासत की। सियासत में दो बड़ी कद्दावर सियासी शख्सियात की और बात सियासी बयानात की। जम्मू कश्मीर की सियासत में एक बड़ा रद्दोबदल हमें देखने को मिला है और ये रद्दोबदल नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी और बीजेपी के बीच हुआ है। नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी के कद्दावर सीनियर लीडर सैयद मुश्ताक बुखारी ने आज भारतीय जनता पार्टी में शमूलियत अख्तियार कर ली है। जम्मू में पार्टी के सीनियर अधिकारियों की मौजूदगी में उन्होंने पार्टी का दामन थामा और बीजेपी में शमूलियत अख्तियार की। खित्ता पीर पंचाल की सियासत में मुश्ताक बुखारी का नेशनल कॉन्फ्रेंस को अलविदा कहना और बीजेपी में शामिल होना और भाजपा के लीडरान का उन्हें गले से लगाना कहीं न कहीं जम्मू कश्मीर की सियासत में और खास तौर पर खित्ता पीर पंचाल की राजनीति में एक बड़ा मौजूए बहस है और नई बहस इस पर छिड़ चुकी है जो आने वाले वक्त में हमें देखने को मिलेगी। लेकिन मुश्ताक बुखारी का पार्टी में शामिल होना, वो दीगर चंद और जो सीनियर अधिकारी हैं, सीनियर लीडरान हैं या कारकुनान हैं नेशनल कॉन्फ्रेंस के और दीगर जमातों के, उन्होंने भी आज उनके हमरा भाजपा में शमूलियत अख्तियार की है। जम्मू कश्मीर में पहाड़ियों को एसटी रिजर्वेशन मिलने के बाद पार्टी में यानी बीजेपी में कहीं ना कहीं कुछ बड़े उतार चढ़ाव देखने को मिल रहे हैं। चंद रोज पहले ही पुंछ की एक बड़ी सियासी शख्सियत डॉक्टर शहनाज गनई जो साबिक एमएलसी रह चुकी हैं, उन्होंने भारतीय जनता पार्टी में शमूलियत अख्तियार की और आज भाजपा में सैयद मुश्ताक बुखारी जो नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी में एमएलए रह चुके हैं, इसके साथ साथ वो मिनिस्टर के तौर पर भी उन्होंने काम किया है। पहाड़ी एडवाइजरी बोर्ड के चेयरमैन के तौर पर उन्होंने नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी के दौरे इक़्तिदार में काम किया है और इन ओहदों पर वो फाइज रहे हैं। लेकिन आज बात वो पहाड़ियों की कर रहे हैं और पहाड़ियों को एसटी रिजर्वेशन मिलने की बात को लेकर के वो भाजपा में शमूलियत अख्तियार करने की उसे वजह बता रहे हैं। खैर, वजह चाहे कुछ भी हो, लेकिन ये सियासी गलियारों में एक गर्म बहस और बड़ी बहस का मौजू जो है वो मुश्ताक बुखारी ने जरूर छेड़ दिया है और बीजेपी के खेमे में इस वक्त बड़ी खुशी भी नजर आ रही है क्योंकि बड़े जो कद्दावर नेता हैं, लीडरान हैं, वो बीजेपी में शामिल होते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं दूसरी जानिब जम्मू कश्मीर की सियासत में और न सिर्फ जम्मू कश्मीर बल्कि मुल्क हिंदुस्तान की सियासत में गुलाम नबी आजाद एक बड़ा नाम, एक बड़ा किरदार और एक बड़ा सियासी चेहरा। हाल ही में उन्होंने अपनी एक पार्टी खुद की तश्कील दे दी जिसका नाम उन्होंने डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव आजाद पार्टी रखा। हिज़्ब इख्तिलाफ के लीडर की एक बड़ी पोस्ट पर वो रहे हैं और कांग्रेस पार्टी की नुमाइंदगी उन्होंने कई जगह पर की है। लेकिन जो ही वो रिटायर हुए, रिटायरमेंट के बाद उन्होंने फौरन ही अपना जो सियासी निज़ाम है या सियासी सोच आप कह सकते हैं उसे तब्दील किया, बल्कि उन्होंने पार्टी ही तब्दील कर दी और किसी दूसरी पार्टी की ज्वाइनिंग के बजाय उन्होंने खुद की पार्टी तश्कील दे दी और अब वो जो हैं इस वक्त खित्ता पीर पंचाल के दौरे पर हैं। उन्होंने भी एक बयान दिया है और उस बयान में उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर में और खास तौर पर जो इस वक्त पुंछ रजौरी की उन्होंने बात की कि यहाँ पर जो पहाड़ियों को एसटी रिजर्वेशन दिया गया है, एसटी स्टेटस के लिए पहाड़ियों के बिल को मंजूरी मिली है पार्लियामेंट में और राज्यसभा में। उसके बाद इस इलाके का दौरा करने वाला मैं पहला लीडर हूं। फिर उन्होंने लोगों को मुबारकबाद भी पेश की और हुक्मरान जमात भारतीय जनता पार्टी का इस पर इजहार तशक्कुर भी किया। एक और सियासी खबर का रुख करते हैं खबर दिन भर में। जम्मू कश्मीर में पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी भी एक मुकामी पार्टी है और एक बड़ा मुकाम रखती है। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के जो वजीर आला तक जो है पार्टी ने बनाए हैं
اور جموں کشمیر پر حکومت کی ہے۔ ان دنوں اگر پارٹی کی دوڑ بھاگ کی بات کی جائے تو محبوبہ مفتی کے ہاتھوں میں ہے۔ آج پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی جانب سے ضلع پونچھ کی تحصیل منڈی میں ایک پروگرام منعقد کیا گیا، ایک میٹنگ منعقد کی گئی، جس میں کثیر تعداد میں پارٹی کارکنان اور لیڈران نے شمولیت کی۔ یہاں پر سینئر لیڈران پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کے پہنچے اور ایک سیاسی بیان یہاں سے بھی سامنے آیا اور اس میں یہ کہا گیا کہ پونچھ، رجوری اور جو اننت ناگ کی پارلیمانی سیٹ ہے، یہاں کے لوگ یہ چاہتے ہیں کہ اس پر پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی رہبر ہیں، سرکردہ ہیں محبوبہ مفتی، پارلیمانی انتخابی سیٹ پر الیکشن لڑیں۔ یہاں پر لیڈران نے کہا کہ یہ لوگوں کی مانگ ہے۔ تو اب کہیں نہ کہیں سیاسی سرگرمیاں جموں کشمیر میں چھڑ چکی ہیں، بیان بازیاں سامنے آ رہی ہیں اور سیاست کے اتار چڑھاؤ ہمیں دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ مذہب اسلام میں قرآن عظیم ایک ایسی کتاب ہے کہ جو ڈائریکٹ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے بنی نوع انسانیت تک پہنچی اور مسلمان قرآن میں جو باتیں بتائی گئی ہیں ان پر عمل کرتے ہوئے زندگی گزارتے ہیں، اور کئی ایسے لوگ ہیں جنہوں نے قرآن کو مکمل حفظ بھی کر لیا ہے۔ بات کشتواڑ سے سامنے آئی۔ کشتواڑ کے ایک مدرسہ کے 15 سالہ طالب علم نے 9 گھنٹے بیٹھ کر مسلسل قرآن عظیم کی تلاوت کی اور پہلے پارے سے آخری پارے تک یعنی قرآن کے 30 پارے محض 9 گھنٹے میں پڑھ دیے۔ وہ حافظ قرآن ہیں اور انہوں نے قرآن حفظ کرنے کے بعد 9 گھنٹے میں مسلسل بیٹھ کر کے ایک ہی نشست میں یہ قرآن عظیم سنا دیا۔ یہ ایک بڑا کارنامہ جو ہے وہ کشتواڑ ضلع سے ہمارے سامنے آیا ہے۔ اسی کے ساتھ نواسہ رسول حضرت امام حسین جو کربلا میں شہید ہو گئے تھے اور ان کو ہر سال بلکہ ہر دن ہی جو ہے وہ مسلمانان اسلام یاد کرتے ہیں، ان کی تعلیمات کو، ان کے نظریات کو اور ان کی سوچ پر لوگ آج بھی جو ہے وہ رشک کرتے ہیں اور اکثر انہیں جو ہے وہ یاد کیا جاتا ہے۔ حضرت امام حسین کی یوم پیدائش کی مناسبت سے امام بارگاہ عالیہ منڈی میں آج تنظیم المومنین منڈی کی قیادت و سرپرستی میں ایک پروگرام منعقد ہوا، جس میں کے نامور شعراء نے اپنے کلام پڑھے۔ یہاں پر منقبت اور دیگر کلام کے ذریعے امام عالی مقام کو خراج تحسین بھی پیش کیا گیا۔ میرا پبلک انگلش میڈیم ہائر سیکنڈری اسکول جنیال ڈینگلا پونچھ میں تعلیمی سال 2024-25 کے لیے داخلے شروع۔ جی ہاں، اگر آپ اپنے بچوں کو دینی و دنیاوی تعلیم سے بیک وقت بہرہور کروانا چاہتے ہیں تو میرا پبلک انگلش میڈیم ہائر سیکنڈری اسکول جنیال ڈینگلا پونچھ کے منتظمین سے آج ہی رابطہ کریں۔ بانی ادارہ مولانا مفتی بشارت حسین ثقافی صاحب کی قیادت میں یہاں ماہر اساتذہ بچوں کو انگلش، میتھ، سائنس، سوشل سائنس، اردو اور کمپیوٹر کی اعلیٰ و معیاری تعلیم سے آراستہ پیراستہ کر رہے ہیں۔ وہیں یہاں پر دینی تعلیم کا بھی معقول انتظام رکھا گیا ہے۔ ادارہ حاضہ میں دور و نزدیک کے بچوں کے لیے بہترین سہولیات سے لیس ہاسٹل کا بھی بندوبست کیا گیا ہے۔ یہاں پر بچوں کو تعلیم کے ساتھ ساتھ کو کیریکولر ایکٹیویٹیز میں اپنے ہنر کے مظاہرے کے لیے کئی پروگراموں میں حصہ لینے کے مواقع بھی فراہم کروائے جاتے ہیں، جن میں سالانہ آرٹس ڈے، اسپورٹس ڈے، سائنس ایگزیبیشن اور دیگر پروگرام شامل ہیں۔ ادارہ میں جدید آلات سے لیس سائنس لیب، کمپیوٹر لیب، لائبریری، پینے کے صاف پانی اور سیپریٹ واش روم جیسی سہولیات بھی دستیاب ہیں۔ لہٰذا اگر آپ بھی اپنے بچوں کے تابناک مستقبل کے لیے اعلیٰ اور معیاری دینی اور دنیاوی تعلیم کے خواہشمند ہیں تو میرا پبلک انگلش میڈیم ہائر سیکنڈری اسکول جنیال ڈینگلا پونچھ کے دفتر سے رابطہ قائم کریں۔ مزید تفصیلات کے لیے ان نمبرات پر رابطہ بھی کیا جا سکتا ہے۔ فون نمبرز ہیں 9086578248، 9622093959، 9622742675۔ تو یہ تھا پروگرام خبر دن بھر، جس میں ہم نے آپ کو آج دن بھر کی کچھ اہم خبروں سے روشناس کروایا۔ ہماری کوشش ہے کہ ہم آپ کو
सोशल मीडिया के जरिए आपके गिर्द व नवा से बाखबर रखें। पल पल बदलती खबरों को बर वक्त जानने के लिए आप लाजवाल न्यूज के साथ इसी तरह से बने रहें। फिलहाल प्रोग्राम खबर दिन भर में इतना ही। अपने मेजबान सैयद नियाज शाह के साथ हमारी पूरी टीम को अगले प्रोग्राम तक दीजिए इजाजत। खुदा हाफिज।